बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिटी न्यूज़ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी क्राइम और मैं हूं शेख गुलाम अकबर। नाजरीन, इस वक्त जो दौर चल रहा है ये बहुत ही नाजुक और इंतहाई केयर करने वाला है। वालिदैन और औलाद एक ही खानदान होते हैं। किसी एक का भी नुकसान होना या मुश्किल में आना पूरा खानदान के लिए परेशान कन होता है। इसी तरह एक मिसाल चंद दिन कबल दरियाए झेलम में बेला के मकाम पर पेश आई, जिसकी खबर सबने सुनी होगी कि 5 दोस्त सैर व तफरी और गर्मी में दरिया पर नहाने के लिए गए। दरिया में नहाते हुए गहरे पानी में जाने के बहस टूट गए, जिनमें 4 को जिंदा निकाल लिया गया, लेकिन तौकीर नामी नौजवान की लाश नहीं मिल सकी। और आज इस हादसे को गुजरे हुए 8 दिन गुजर गए, लेकिन इसकी डेड बॉडी का कोई पता नहीं चल सका। एक तरफ उसके दोस्त कह रहे हैं कि हादसे की सूरत में उनका दोस्त जान से चला गया, दूसरी जानिब नौजवान तौकीर के वालिदैन को शुबा है कि उनके बेटे को जानबूझकर दरिया में धकेला गया या कहीं मार दिया गया। इसमें कहां तक सच्चाई है, ये पुलिस की तफ्तीश के बाद ही सामने आएगी। हमारा आज का मौजू भी यही है कि आजकल जराइम में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस सूरत हाल में फूंक फूंक कर कदम रखने की जरूरत है। दोस्तियां भी चलती हैं और दुश्मनियां भी साथ साथ चलती हैं। इस सारी सूरत हाल में तफ्तीश कहां तक पहुंची है, इसका क्या ड्राफ्ट होगा, आज हम अपने प्रोग्राम का टॉपिक बनाया है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर जहांगीर मौजूद होंगे और डीपीओ जंग सरफराज खान ब्रिज साहब भी टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे। तो सबसे पहले नाजरीन आपको नौजवान तौकीर के वालिद का मौक़िफ़ सुनाते हैं, वो क्या कहते हैं, उसके बाद मजीद पर बात करेंगे। तारीख को 10 बजे यहाँ दरिया झेलम में मेरा जवान साल बेटा तौकीर अब्बास, इसकी तकरीबन 23 बरस की और वो BS उर्दू के फाइनल सेमेस्टर का स्टूडेंट था, वो यहाँ रो कर हलाक कर मार दिया गया। सूरत हाल इस तरह है कि हम यहाँ बेला शहर है और चांद यहाँ तौकीर अब्बास की खाला रहती है। तौकीर अब्बास का खाला रात साजर से हमें लेके आया कि आपकी दावत हमारे घर में है। रात को उन्होंने ठहराया, दिन को हमें बताए बगैर वो तौकीर अब्बास को लेकर यहाँ दरिया पे आ गया और ठीक 10 बजे हमें इस्लामाबाद से उसका बड़ा भाई, उसका छोटा भाई अल्लाह बख्श ये कॉल करता है कि तौकीर अब्बास डूब गए। तो गुलाम बाकिर यहाँ लेके आया और अल्लाह बख्श इस्लामाबाद से कॉल करके अपने भाई, बड़े भाई मेहदी को बताता है कि वो तौकीर अब्बास दरिया में डूब गए। हम फौरन जब यहाँ पहुँचे तो वहाँ वो फरार हो चुके थे और वो कोई नहीं था। एक उसका कमीज पड़ा था और साथ मोबाइल तौकीर का पड़ा था और वो फरार हो चुके थे। इसमें घरा बराबर भी शक नहीं है, हमें यकीन है कि मेरे बेटे को यहाँ कत्ल किया गया है, डबो के मारा गया है। अगर मारा गया है, डबो के मारा गया है, ये भी मुमकिन है कि वो ये कहानी कोई और बता रहे हों और वो चूँकि रेस्क्यू ऑपरेशन के नतीजे में अभी 10 दिन होने को हैं, हमें नाश भी नहीं मिल रही, तो मुमकिन है वो उन्होंने कहीं और दफन कर दिया हो और ये दरिया वाली ऐसी कहानी हो। मैंने FIR दर्ज करवाई और फिर मुलजमान को अरेस्ट करने का मुतालबा किया। मुलजमान अरेस्ट भी हो गए और उनकी तफ्तीश को भी और उनके अरेस्ट होने को भी 4 दिन गुजर गए हैं। मैं कतई तफ्तीश से मुतमईन नहीं हूँ कि वो ज़रा बराबर भी हक उनसे उगलवा नहीं सके। उन पर कोई इनके सियासी असर रसूख भी है और वो मकामी भी हैं। मैं चाहता हूँ, मैं ये मुतालबा करता हूँ कि तफ्तीश बिलफौर जंग मुंतकिल की जाए और ऐसा माहिर तफ्तीशी जो है वो उसका मुतय्यन किया जाए जो हमें कम से कम लाश तो पहले में हमें ये उनसे बरामद करवाई जाए, ताकि हम यहाँ खैमाजान हैं, मेरे साथ मेरी बच्चियाँ हैं जो भूखी हैं, बीवी है जो चीखो पुकार कर रही है। मैं प्रोफेसर हूँ, कॉलेज नहीं जा पा रहा, मैं यहाँ पीट रहा हूँ सिक्योरिटी इदारों को और ये अपने को रेस्क्यू टीमों को कि कोई अगर है तो मुझे निकाल के दे। तो यकीनन मैं ममनून हूँ मीडिया का कि उन्होंने मेरी आवाज़ पूरी दुनिया में पहुँचाई है और मेरा मुतालबा यही है कि मेरे साथ इंसाफ किया जाए। मेरी बच्चियों को जो 4 बेटियां हैं और उनको अकलौता भाई था और उनकी आंखों से दूर कर दिया गया है और इसकी फिलफौर तहकीकात मुकम्मल करके इसको मंतकी अंजाम पर पहुंचाया जाए और मुझे इंसाफ दिया जाए और जालिमों को क्या फर्क। जी नाज़रीन, नौजवान तौकीर के वालिद का मौक़िफ़ आपने जाना कि किस तरह वो इंसाफ के लिए दुहाइयां दे रहा है। तो हम चलते हैं उस इलाके के रिपोर्टर जहांगीर की जानिब, उससे जान लेते हैं कि किस तरह के वहां पर तासरात देखे जा रहे हैं और क्या कहते हैं वहां के लोग। जी जहांगीर, बताइए कि सारी सूरत हाल के बारे में।
جی سر، یہ 17 مئی کو واقعہ پیش آیا تھا جو کہ تقریباً 10 بجے کے قریب پیش آیا تھا. پتن جی بیلے شہر کا مقام تھا، کوٹ شاکر سے تھوڑا سا تقریباً 10 کلومیٹر آگے بنتا ہے. تو یہ 5 نوجوان تھے جو دریا میں نہانے کے لیے گئے تھے گرمی کی شدت کو بجھانے کے لیے. تو وہاں پہ جو ہے 5 نوجوانوں کو جو ہمیں میڈیا کو اطلاع ملی تھی کہ یہ 5 نوجوان جو ہیں وہاں پہ جو ہے وہ ڈوب گئے ہیں. جبکہ جو مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک ہی لڑکا تھا جس کی آواز آئی تھی کہ بچاؤ بچاؤ. جب ہم وہاں پہ پہنچے ہیں تو باقی جو 4 لڑکے تھے وہ کھڑے تھے اور باقی جو 5واں نوجوان تھا وہ موجود نہیں تھا. جبکہ جو 4 لڑکے کھڑے تھے وہ حواس باختہ تھے اور وہ جو ہے ان کی جو ہے کوئی وہ حرکت نہیں کر رہے تھے. جہانگیر، پولیس کی جانب سے مقدمہ تو درج کر دیا گیا ہے، تو کیا ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے یا پھر وہی کاغذی کارروائی تک ہی موجود ہے؟ جی بالکل، یہ مقدمہ جو ہے وہ جس کے ساتھ جو نوجوان نہانے کے لیے گئے تھے ان کے خلاف درج کر لیا گیا ہے. جو کوٹ شاکر تھانہ ہے وہ وہاں پہ مقدمہ درج کیا گیا ہے اور کوٹ شاکر پولیس کی تحویل میں ہی وہ لڑکے ہیں. جبکہ جو ہے لواحقین کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ جو پولیس ہے وہ کوئی تعاون نہیں کر رہی اور جو ہے وہ یہ سارا معاملہ جو ہے کاغذی کارروائی تک ہی محدود ہے. تقریباً 2-3 دن ہونے کے باوجود جو ہے وہ لڑکے گرفتار ہیں. پولیس کی جانب سے ابھی تک جو ہے وہ کوئی ہمیں جو ہے جو مکمل تعاون وہ نہیں کیا جا رہا. بالکل، یہ واقعہ بہت ہی دردناک ہے. کسی بھی والدین سے اس کا چشم و چراغ چھن جانا ان کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں. تو اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ڈی پی او جھنگ سرفراز خان ورک ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ سرفراز خان صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دیا. تو سر بتائیے گا، یہ واقعہ ہے اس پورے علاقے کو سوگوار کیا ہوا ہے جہاں پر وہ متاثرہ خاندان ایک کارپٹ کی کیفیت سے گزر رہا ہے، وہاں پر اہل علاقوں کو بھی اس واقعے نے پریشان کر رکھا ہے. آئندہ اس کا ڈراپ تھیم کیا ہوگا؟ تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس کیس کی تفتیش کہاں تک پہنچی ہے؟ پولیس نے اس کیس میں دلچسپی لی بھی ہے یا پھر ویسے ہی عام کیس کی طرح چھوڑ دیا گیا ہے؟ جی بالکل، یہ پولیس میں ہمارے پاس FIR کی درج ہو چکی ہے اور اس میں جو ساتھی جو اس کے ساتھ تھے وہ ہمارے پاس شامل تفتیش ہے. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیڈ باڈی ملے تاکہ پوسٹ مارٹم ہو سکے اور ہمیں جو پتہ چل سکے کہ وجہ کیا تھی. تو غوطہ خور پولیس کے ساتھ ساتھ ریسکیو 1122 اور پوری ہم اپنی ایفرٹس کر رہے ہیں. جیسے ہی اس کی ڈیڈ باڈی ملے گی تو ایک تو ہمیں اس حوالے سے ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں. دوسرا ہمارے پاس جو 4 لڑکے ان کے ساتھ تھے وہ ان کی ہم انویسٹیگیشن بھی کر رہے ہیں. تو جیسے ہی کوئی فردر پروگرس ہوگی انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ضرور میڈیا کے سامنے لائیں. بہت شکریہ سرفراز خان ورک صاحب. جہانگیر، آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین، ایسے واقعات ہمارے ملک میں تقریباً ہر روز رونما ہوتے ہیں اور ان واقعات کے پیچھے جو سب سے بڑا دھچکا لگتا ہے وہ ان کے بوڑھے والدین کو لگتا ہے. کسی کا نوجوان بیٹا، کسی کی بیٹی کا خاوند، کسی کا بھائی، کسی کا شوہر، کسی کا باپ، اس ساری صورتحال میں کوئی نہ کوئی حادثات پیش آتے ہی رہتے ہیں. تو لہٰذا ان سارے معاملات سے بچنے کے لیے ایک واحد حل یہی ہے کہ ہمیں اولاد پر نظر رکھنی چاہیے. اسی کے ساتھ اولاد کو بری سوسائٹی سے بچنے کی ہدایت کرنی چاہیے. ہماری دعا ہے کہ اس متاثرہ خاندان کے ساتھ انصاف ہو اور ان کے بیٹے کے اصل حقائق سامنے آ سکیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شیخ غلام اکبر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.